बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं फैसल रंधावा। आज की इस वीडियो में मैं स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही अहम पैगाम लेकर आया हूं। बहुत सारे बच्चों के साथ ये मसला दरपेश होता है कि जो भी चीज़ हम याद करते हैं हमें फ़ौरन भूल जाती है। याददाश्त पर एक बुरा असर पड़ चुका है। बाज़ दफ़ा ऐसे भी होता है कि हम एक कमरे से निकलते हैं दूसरे कमरे में जाने के लिए, कोई चीज़ लेकर आए, लेकिन जब वहाँ पर पहुँचते हैं तो फ़ौरन भूल जाता है क्या लेने के लिए आए थे। मार्केट में जाते हैं, घर वालों ने कोई कहा है कि लेकर आए, मार्केट में पहुँचे तो भूल गए कि हम क्या लेने के लिए आए थे। और बाद दफ़ा ऐसे होता है कोई ऐसा दोस्त कि जो कोई अरसे बाद मिला है, वो जब मिलता है तो उसका नाम भूल जाते हैं कि क्या नाम था उसका। और एक बड़ी बात कि जो स्टूडेंट्स के साथ पेश आती है वो ये होती है कि इम्तिहान की तैयारी की, पर्चे को याद किया, लेकिन इम्तिहान के लिए बैठे तो जैसे ही पर्चा सामने आया तो जो भी तैयारी हमने की थी, जो सवालात हमने तैयार किए थे, वो फौरन ही ज़हन दिमाग से निकल गए। तो इसके लिए हम क्या करें? क्या हम याद ना किया करें? क्या हम पढ़ना छोड़ दें? एक वाक़या है शेख सुलेमान अल-औदा का। वो अपनी किताब ज़ंज़ाना में एक बहुत ही अहम वाक़या तहरीर करते हैं। वो कहते हैं कि एक दफ़ा मैंने अपने उस्ताद मोहतरम से पूछा कि उस्ताद मोहतरम, मैंने एक किताब को पढ़ा लेकिन मैं उस किताब को मुकम्मल तौर पर भूल चुका हूँ, मैं अब क्या करूँ? मुझ पर मुझे कुछ भी याद नहीं है। तो शेख साहब ने मुझे समझाने के लिए एक खजूर दी और कहा इसको खाएं। मैंने उसको खाया, मैंने उसको चबाया और बाद में मुझसे सवाल करते हैं क्या आप ये खजूर खाने के बाद बड़े हो गए हो? तो मैंने कहा नहीं। उन्होंने कहा कि इस खजूर का कुछ हिस्सा आपकी खाल के अंदर घुल मिल गया, इसका कुछ हिस्सा आपकी हड्डियों को मजबूत करने का बायस बना, इसका कुछ हिस्सा आपके दिमाग, आपके जहन को बढ़ाने का बायस बना, इसका कुछ हिस्सा आपके नाखूनों के अंदर घुल मिल गया और दीगर अज़ा के अंदर भी इसके हिस्से चले गए, लेकिन आप को मालूम नहीं हुआ। ऐसे ही जब कोई तहरीर आप पढ़ते हैं, जब कोई मुतालिया आप करते हैं, बेशक वो नजर ना आए लेकिन वो बराह रास्त आपकी शख्सियत पर असर डाल रहा होता है। उस किताब को पढ़ने से आपके अल्फाज बेहतर हो रहे होते हैं, उस किताब को पढ़ने से आपका असलूब तहरीर बेहतर हो रहा होता है, उस किताब को पढ़ने से आपके पास अल्फाज का ज़ख़ीरा आ रहा होता है, आपके इल्म में इजाफा हो रहा होता है, आपके अमल में इजाफा हो रहा होता है। ये तो एक ऐसा वाक़या था कि जो इस चीज़ को जाहिर करता था कि मुतालिया करने से कुछ ना कुछ असर ऐसे लोगों पर भी होता है जो कहते हैं हमें हर चीज़ ही भूल जाती है। नंबर 2, आप क्या तरीका अपनाएं कि जिस वजह से यादाश्त को बढ़ा सकें और पढ़ा हुआ सबक हम ना भूलें। इसके लिए चंद वो तरीकाकार हैं कि जिन पर साइकोलॉजिस्ट भी बहुत कुछ कहते हैं। नंबर 1 पर मैं इस पर एक बहुत ही अहम असूल बताना चाहूँगा। वो ये है कि माजी के वाक़यात को हमेशा याद रखें। बाद लोग ये कहते हैं आगे बढ़ना है तो माजी को भूल जाए, माजी में जो कुछ हुआ उसको भुलाकर आगे चले। हालांकि ये असूल गलत है। माजी से जो सबक नहीं लेता वो आगे नहीं बढ़ता। माजी के वाक़यात को याद रखें, उनके ज़हन दिमाग में दोहराते रहें। वाक़यात इंसान को बहुत कम भूलते हैं, असूल भूल जाते हैं, रूल्स भूल जाते हैं, कवानीन बंदा भुला देता है लेकिन वाक़यात नहीं भुलाता। तो पहली बात तो ये है कि माजी के वाक़यात को अपने ज़हन दिमाग में रखें, इसका असर आपके हाफ़िज़े पर पड़ेगा, आपके दिमाग पर पड़ेगा। नंबर 2 बात, दिमाग को कुछ आराम दें।
اگر آپ پڑھتے پڑھتے اکتاہٹ اور بے چینی سی محسوس کر رہے ہیں تو وقتی طور پر فراغت حاصل کریں، آرام کریں۔ اس کے لیے بہترین جو طریقہ ہے وہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا طریقہ ہے۔ آپ دن کے 2 اوقات میں آرام کیا کرتے تھے، دوپہر کے وقت بھی اور نماز عشاء کے بعد بھی۔ جب انسان دوپہر کو آرام کرتا ہے تو پھر دوپہر کو آرام کرنے کے بعد جو اس کے صبح کے کام کی تھکاوٹ ہوتی ہے وہ دور ہو جاتی ہے، وہ دوسرے ٹائم کے لیے خود کو ایکٹیو کر لیتا ہے۔ اچھا، پھر جب رات کو آرام کرتے ہیں تو وہ صبح کے لیے ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ اب اس میں دیکھیں کہ یاد کرنے کا ایک فارمولہ اپنے دماغ میں رکھیں کہ آپ نے جو چیز پہلے یاد کی ہوئی ہے اس کو ایک مرتبہ صبح کے وقت ضرور دہرائیں۔ جب آپ نماز فجر ادا کریں، نماز فجر کے بعد اپنی کتاب کو لے کر بیٹھ جائیں اور جو چیز آپ نے پہلے پڑھی ہوئی ہے اس کو ضرور دہرائیں، کیونکہ یہ ایک ایسا وقت ہوتا ہے کہ جس میں دماغ مکمل طور پر فریش ہوتا ہے اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ یاد ہو جاتی ہیں۔ اچھا، تیسری چیز جو ہے وہ اس کے لیے ہے کہ جس کا حافظہ بہت کمزور ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ مجھے کچھ بھی یاد نہیں ہوتا۔ یاد کرنے کا ایک کلیہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جو چیز آپ نے یاد کی ہے اس کو فوراً تحریر کریں، کیونکہ جس پر پریکٹیکل کیا جاتا ہے وہ بہت کم بھولتی ہے۔ آپ اس کو لکھ کے دیکھیں، لکھ کر یاد کریں۔ اور اگر پھر بھی کچھ ایسے ٹاپک ہیں کہ جن میں ڈائیگرام بنا سکتے ہیں، تصاویر بنا سکتے ہیں، تو تصاویر بنا کر دیکھیں۔ یعنی جب آپ اس ڈائیگرام کے ہر پارٹ پر کام کریں گے تو مکمل طور پر آپ کے دماغ میں نقش کر چکی ہوگی۔ نیلسن منڈیلا کا ایک قول ہے کہ ایک تصویر 1000 لفظوں سے بہتر ہوتی ہے۔ جب اس کو بنا لیا جاتا ہے تو اس کا مکمل ڈھانچہ، اس کا سٹرکچر انسان کے دماغ کے اندر آ جاتا ہے۔ اور کچھ پھر ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں کہ جو روحانی طور پر ہماری یادداشت کو متاثر کرتی ہیں۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ان کے شاگرد آئے اور آ کر کہتے ہیں، جی امام صاحب، میرا حافظہ کمزور ہوتا جا رہا ہے، مجھے کوئی نصیحت کرے کہ میرا حافظہ ٹھیک ہو جائے۔ امام صاحب نے اس کو ایک ایسی نصیحت کی کہ جو بہت انوکھی تھی۔ انہوں نے فرمایا کہ غیر محرم کو دیکھنا چھوڑ، غیر محرم کو دیکھنا چھوڑ۔ وہی طالب علم وہ 1 ماہ کے بعد پھر آیا۔ انہوں نے کہا، جی اب کافی حد تک میرے قوت حافظہ میں اضافہ ہو چکا ہے۔ یعنی کہ یہ ایسی چیز ہے کہ جو انسان کے دماغ کو متاثر کرتی ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ صبح کے وقت ایک دعا کیا کریں نماز فجر کے بعد کہ جو آپ کے دماغ پر، آپ کے حافظے پر یقیناً اثر انداز ہوگی۔ وہ کیا ہے؟ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ یہ 3 دفعہ، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ صبح کی نماز کے بعد بھی 3 دفعہ اور نماز مغرب کے بعد بھی 3 دفعہ اس کو دہرایا کریں۔ یقیناً یہ پریشانی کا حل بھی ہو جائے گا۔ مجھے امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو اس کو ضرور لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ۔